تم نے علم کو بنا دیا ہے मालूमात का मजमुआ। तुम एक चीज के बारे में कुछ मालूमात जमा करते हो, उसे जानने का फिर दावा कर देते हो, लेकिन ये जानना होता नहीं है। दो हाथ, दो पैर, दो आंखें, एक नाक, दो कान, दिल, गुर्दा, फेफड़ा, जिगर, क्या इन चीजों के मजमुए का नाम तुम हो? क्या इन सब चीजों के बारे में मालूमात जमा करके कभी भी तुम दावा कर सकते हो कि इंसान जान लिया गया? अगर यूं होता तो डॉक्टर सही फैलाते। इस बात को समझो कि तुम मालूमात को इल्म समझ बैठे हो। जो जानता है, जो सच्चा गुरु है, जो हकीकी मुर्शिद है, वो लोगों को कोरी मालूमात फराहम नहीं करता, बल्कि उसकी कोशिश तो इससे उलट होती है कि लोग मालूमात तक पहुंच ही ना सकें। मतलब तुम्हारी दुनिया में जिसे इल्म हासिल करना कहते हैं, उस इल्म के हसूल से हकीकी मुर्शिद रोकता है। आम सोच यही है कि जहल बुरा है और इल्म अच्छा है, जहल बदी है और इल्म खैर है, लेकिन गुरु ऐसा नहीं सोचता, मुर्शिद ऐसा नहीं समझता। इस बात को जरा समझने की कोशिश कीजिए। तुम्हारी दुनिया के जो अनपढ़ हैं वो भटकते होंगे, ये बात बजा, लेकिन जितने तुम्हारे वो लोग भटक रहे हैं उनकी भटकन बहुत गहरी है, जिन्हें तुम पढ़ा लिखा कहते हो। क्यों ये बात कर रहा हूं, इसको पहले समझो। पहली बात तो ये कि अकेला मालूमात जमा कर लेना ना जानने से भी खतरनाक होता है। क्योंकि गौर करो, जो अनपढ़ होता है, जो बिल्कुल ही जाहिल होता है, उसमें मालूमात के इस फुकदान की वजह से एक अपनी ही किस्म की आजिज़ी पैदा हो जाती है। क्योंकि वो समझता है कि उसे कुछ पता नहीं, तो अना के गुब्बारे को वो ज्यादा फुला नहीं पाता। और इस कायनात की हकीकी बीमारी और हकीकी जहालत बस एक है, अना। जिसको ये गुमान नहीं होता कि मैं जानता हूँ, उसके पास मैं को मजबूत करने की सहूलत भी ज्यादा नहीं होती। इस बात को समझो कि दौलत भी अना को उतनी ताकत नहीं देती, ओहदा भी मैं के शराब को इतना मुस्तहकम नहीं करता जितना इल्म का, जानने का वहम अना को ताकत देता है। ये ख्याल कि मैं जानता हूँ अना के लिए बड़ी तकवीयत है। इसलिए गौर करके देखना, तुम्हारे शदीद तरीन अनाज़दा लोगों की अक्सरियत तुम्हें ऐसी मिलेगी जो किसी न किसी शक्ल में जानने का दावा रखते हों। मैं तुमसे कहूं कि दौलत को छोड़ देना आसान है, ओहदे छोड़ देना आसान है, मगर नॉलेज को, अपने जाने को छोड़ देना बहुत मुश्किल है। वैसे भी देखो ना गौर से, तुम सब कुछ छोड़ सकते हो, घर बार, दोस्त यार, मगर जो तुम जानते हो उसको तुम नहीं छोड़ सकते। क्योंकि गौर से देखना, तुम्हारा जाना ही असल में तुम है। वो इल्म तुम्हारी सांस है। सोचो ना, जो तुम जानते हो अगर वो तुमसे हटा लिया जाए तो तुम क्या बच रहोगे? जो नाम तुम अपने नाम के तौर पर जानते हो, जो लेबल तुम जानते हो वो ना रहे तो तुम बचोगे कैसे? कहोगे क्या खुद को? तुम एक बड़ा जीरो रह जाओगे। इसलिए अगर गौर से देखो तो तुम्हारी असल ताकत, दौलत बस एक है, जानना। बैंक में पड़े तुम्हारे लाखों रुपए क्या हैं? तुम्हारे इल्म में मौजूद एक नंबर। वो पैसे बैंक में ही रहें, तुम्हारे नाम पर ही रहें, लेकिन अगर तुम उन्हें भूल जाओ, याद से महव हो जाएं, तो अमीर आदमी, लखपति इंसान होने की तुम्हारी आइडेंटिटी एक सेकंड में गिर जाए। अब ये अमीर होने का ख्याल अगर तो पैसे पर मुनहसर होता तो पैसा तो अब भी तुम्हारे ही बैंक अकाउंट में है, मगर तुम्हारे इल्म में नहीं है। इसलिए इसका कोई भी असर तुम्हारी अना तख्लीक नहीं कर सकती। क्योंकि अना कुछ नहीं है, तुम्हारे माइंड ही का दूसरा नाम है। तुम्हारे माइंड में कुछ मालूमात हैं जिसके मजमूए का नाम हो तुम। और दिमाग क्या है? जो तुम जानते हो उसका मजमूआ। अगर दिमाग जो जानता है वो सब महव हो जाए तो क्या कहोगे खुद को कि तुम क्या हो? अब तुम फिजिकली मौजूद हो, सांस ले रहे हो, जिंदगी को तजर्बा कर रहे हो, मगर कह नहीं सकते कि तुम कौन हो। क्या हुआ? सिर्फ मालूमात छिन गई है, वो इल्म छिन गया जो दिमाग में स्टोर था। मतलब यह है कि जिसे तुम मैं कहते हो, जो तुम्हारी अना है, वो ऐसी ही कोई चीज है जो इन इटसेल्फ मौजूद नहीं है, बस कुछ गैर मादी इंफॉर्मेशंस, कुछ मालूमात का मजमुआ है। सूफियों के यहाँ एक किताब बड़ी मशहूर रही है और नस्ल दर नस्ल मुर्शिद अपने पसंदीदा सालिक को वो किताब वर्से में देते आए हैं।
सुना है कि वो किताब छप भी गई है। असल में तो वो किताब हजारों साल पुरानी है, मगर आज तक छप नहीं सकी थी। वजह उसकी ये थी कि उसे कोई पब्लिशर छापने पर तैयार नहीं था, क्योंकि वो किताब सिर्फ 200 खाली सफ़हात पर मुश्तमिल है। उसमें लिखा एक भी लफ्ज़ नहीं है। उस किताब में लिखा तो कुछ नहीं है, लेकिन इस किताब को कब किसने पढ़ा और इस पर क्या कहा, इसकी एक पूरी तारीख ज़रूर है। एक सूफ़ी बुज़ुर्ग के हाथों दूसरे सूफ़ी बुज़ुर्ग तक पहुंचने पर क्या आरा थी, ये सूफ़ी देते रहे, इसकी एक पूरी हिस्ट्री है। अब वो किताब शाये हो गई है, और शाये होने की वजह बस इतनी है कि पब्लिशर ने उन 200 खाली सफ़हात के साथ वो हिस्ट्री भी लिखी है जो इस किताब की पीढ़ी दर पीढ़ी मुंतकली से जुड़ी है। सूफी गुरुओं फ़कीरों ने इस किताब के हवाले से जो लिखा है, जो बोला है, जो फील किया है, जो बयान किया है, वो भी इस किताब में शामिल कर दिया गया है, वरना पब्लिशर खाली सफ़े छापने पर कभी तैयार ना होता। उसकी शर्त ही यही थी कि मैं इसकी हिस्ट्री के साथ इसे शाये कर सकता हूँ, खाली सफ़े में कैसे छापूं? कुछ तो हो किताब में किताब जैसा, कुछ तो हो इसमें लफ्ज़ों जैसा। वो पब्लिशर भी बेचारा गलत नहीं था। लोग लफ्ज़ों की स्याही देखते हैं, उन्हें सफ़े की सफ़ेदी देखने की भला आदत कहाँ रह गई है। कभी तुम लोग किसी बड़े से वाइट बोर्ड पर एक नुक्ता ब्लैक पेंसिल से लगा दो और पूछो किसी से कि क्या नज़र आ रहा है, वो कहेगा एक स्याह तिनका। हैरत नहीं, किसी को भी इतना बड़ा वाइट बोर्ड नज़र नहीं आया, मगर वो छोटा सा तिनका नज़र आ रहा है। हमने देखने के लिए जो नज़र पाई है वो हमेशा ऐसे ही चीज़ों को देखने की आती है, ऐसी ही चीज़ें जो गैर अहम हैं। ज़िंदगी का समंदर हम नहीं देख पाते, ख्याल की लहरें पकड़ लेते हैं। हस्ती का खुला आसमान हमारी नज़रों में नहीं आता, गम के टिमटिमाते सितारे हम पकड़ लेते हैं। होने का बीइंग का बेअर्थ खला हमारे देखने की हिस्स में नहीं आता, मगर मादे के छोटे छोटे जर्रे हम देख लेते हैं। इस बात को समझो, आंख बनी ही गैर अहम को देखने के लिए है। जो अहम है वो हमारे सर की आंख देख ही नहीं सकती। वो हमेशा उन्हें नजर आया जिन्होंने आंखें बंद कर ली। खामोशी का समंदर हमारे कान को सुनाई नहीं देता। लफ्जों की मछलियां हमारा कान कैसे पकड़ लेता है। कभी इस पर गौर किया? ये हवास महदूद हैं, बड़े ही महदूद। सोचो, हल्की सी मशीन की चलने की आवाज़ तुम्हारे कान से टकरा जाती है, पंखे की एसी की जूं जूं तुम सुन लेते हो, मगर तुम्हारे जिस्म के हर खुलिये में कई कई फैक्ट्री यूनिट लगे हैं, उनकी आवाज़ तुम नहीं सुन सकते। हाथ पर चींटी रेंग जाए तो तुम्हारे जल्द के हिस्से खुलिये उसको पकड़ लेते हैं, मगर इसी जल्द की बारीक तह के नीचे खून इतनी रफ्तार से बह रहा है वो तो महसूस नहीं कर पाते। असल में हवास की दुनिया है आउटवर्ड। तुम बाहर देख सकते हो, अंदर देखने के लिए तुम्हारे पास जो हिस्से हैं वो एक्टिव ही नहीं हैं। हालांकि बड़े मज़े की बात तो यह है कि जो कुछ तुम्हारी 5 हिस्से देखती, सुनती, सूंघती, चखती, महसूस करती हैं, वो भी कहीं बाहर नहीं देखती, सुनती, छूती, सुनती, चखती, बल्कि वो भी तुम अपने अंदर ही देखते हो। वो सामने एक दरख्त है, उसको देखो और उंगली का इशारा करके बताओ कि वो दरख्त कहाँ है। लाजमी बात है कि तुम अपनी उंगली को सीधा करोगे और इशारा करके बताओगे कि वो है दरख्त। तुम्हारा इशारा बाहर की तरफ है, मगर क्या वाकई वो दरख्त बाहर है और तुम किसी बाहरी हकीकत को देख रहे होते हो? कतन नहीं, साइंसी हकीकत है। रोशनी मुनक्किस होकर तुम्हारी आंख के रेटिना के शीशे पर जो उल्टा अक्स बना रही है, तुम उसको देख रहे हो, मगर कभी तुम्हारा इशारा अंदर की तरफ नहीं होता। जो तुम सुनते हो उसका ताल्लुक कहीं बाहर से पैदा हो रही आवाज से नहीं, बल्कि तुम्हारे कान के पर्दे पर एक मखसूस इर्ताश होता है, उसे तुम सुनते हो। हवास की भी दुनिया तुम्हारे अपने अंदर से ही ऑपरेट होती है, मगर तुम सब कुछ बाहर ही समझते हो, और फिर इन्हीं हवास के जरिए से जमा किया गया डेटा तुम्हारी मेमोरी बनता है, तुम्हारा जहन बनता है, और इसकी तख्लीक है तुम्हारी अना,
جس کو تم بڑے فخر سے میں کہتے ہو۔ اب خود سوچو کہ ایک ایسا ٹول جس کے پاس جمع شدہ ساری انفارمیشنز فالٹی ہوں، وہ درست نتیجے کیسے نکال سکتا ہے؟ آنکھ سے تم دیکھتے ہو، لیکن کبھی سوچا کہ روشنی کی ایک خاص حد کے اندر ہی تم چیزوں کو دیکھتے ہو؟ روشنی اس حد سے کم یا زیادہ ہو تو تم دیکھ نہیں پاتے۔ آواز کی ایک خاص فریکوینسی کو تمہارا کان پکڑ پاتا ہے، اس سے کم یا زیادہ فریکوینسی کی آوازیں تمہارے بہت قریب بھی ہوں تو تم نہیں سن سکتے۔ یہ حسی ذرائع جن سے دماغ ساری انفارمیشن جمع کرتا ہے، یہ سارے فالٹی ہیں۔ تمہاری آنکھوں پر الیکٹرون مائکروسکوپ کی طاقت جتنے شیشے چڑھا دیے جائیں تو تمہیں کوئی بھی ٹھوس چیز نظر نہ آئے گی، بس مالیکیولز کا ایک بے ہنگم ڈانس تم دیکھ رہے ہوگے۔ یہی تو ہے کوانٹم فزکس۔ فاصلہ بہت زیادہ کر دیا جائے یا بہت کم کر دیا جائے تو چیزیں تمہیں نظر آنا بند ہو جائیں گی، یا جیسی وہ ہوں گی ویسی نظر نہیں آئیں گی۔ زمین پر تم بیٹھے ہو تو کمرہ بھی دیکھ رہے ہو، گھر بھی اور دیگر چیزیں بھی۔ مریخ پر بیٹھ کر دیکھو ذرا زمین کو، ایک بال سے زیادہ نظر نہیں آئے گی تمہاری یہ دنیا، وہ دنیا جس میں سینکڑوں ملک، لاکھوں شہر، کروڑوں محلے، اربوں لوگ ہیں۔ یہی تمہارے حواس کی دنیا ہے۔ یہی حواس کی جمع کردہ معلومات تم دماغ میں سٹور کرتے ہو اور چیزوں کو معنی دیتے ہو۔ سورس پبلشر نے اس کتاب کے 200 خالی صفحات چھاپے اور آخر میں 9 صفحات لکھے ہوئے چھاپے، جن میں کتاب کے مندرجات نہیں تھے بلکہ اس کتاب کے بارے میں جو کہا سنا گیا ہے اس کا ذکر تھا۔ وہ 9 صفحے کتاب کا حصہ نہیں ہیں۔ جس صوفی نے پہلی دفعہ اپنے مرید کو وہ کتاب سونپی تھی، اس نے اسے کہا تھا کہ یہ کتاب بڑی اہم ہے، اسے ٹھیک سے پڑھنا، کیونکہ جو بھی اس کائنات میں جاننے کے قابل ہے، worthy to know ہے، وہ میں نے اس کتاب میں لکھ دیا ہے۔ all that is worth knowing وہ اس کتاب میں موجود ہے۔ اس مرید نے کتاب کھولی تو اس میں اسے کچھ بھی نہ ملا۔ اس نے گرو سے کہا، مرشد اس میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کے گرو نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ اس کائنات میں کچھ بھی جاننے کے قابل نہیں ہے۔ there is nothing worth knowing۔ میں نے تمہیں پہلے بتایا ہے کہ اس میں نے وہ سب لکھ دیا ہے جو جاننے کے قابل ہے، اور اگر اس میں کچھ بھی نہیں لکھا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس مادی دنیا میں کچھ بھی جاننے کے قابل نہیں ہے۔ اور جس دن تو اس کتاب کو پڑھنے کے قابل ہو جائے گا، اس دن تو سب کتابوں سے آزاد ہو جائے گا۔ مرید کو وہ بات سمجھ آ گئی۔ کئی سال بعد وہی مرید جب خود گرو بن گیا تو اس نے اپنے ایک مرید کو وہ کتاب دی۔ اس مرید نے وہ کتاب کھولی ہی نہیں۔ گرو نے کہا کہ کھول کر پڑھ تو۔ مرید نے جواب دیا کہ پڑھنے سے کبھی کچھ ملے گا نہیں۔ یہ بات میں جانتا ہوں، تم بھی کبھی سوچنا، کبھی پڑھنے سے کچھ نہیں ملا ہے، کبھی پڑھنے سے وہ نہیں جانا جا سکا ہے جو واقعی جاننے کے قابل ہے۔ ہاں، جو جاننے کے قابل ہی نہیں وہ جانا جا سکتا ہے، اور وہی کچھ جانا جا رہا ہے۔ تم نے کہکشائیں کھوج لی، زندہ جانداروں کے سیلز کی چیر پھاڑ کر لی، تم نے سوئی سے کمپیوٹر اور بھالے سے ایٹم بم تک بنا لیے، مگر کبھی ایمانداری سے خود سے پوچھنا، کیا تم نے جان لیا وہ کہ جس کو جان کر جاننے کی چاہ نہ رہے؟ جتنا زیادہ کوئی پڑھتا جاتا ہے، جانتا جاتا ہے، اتنا اس کو معلوم پڑتا جاتا ہے کہ جاننا وہ عمل ہے جو کبھی کامل ہو نہیں سکتا، بلکہ الٹا یہ ہوتا ہے کہ جتنا کوئی زیادہ جانتا جاتا ہے، وہ اور کچھ جانے نہ جانے، وہ یہ ضرور جاننے لگ جاتا ہے کہ میرا علم میری لا علمی کے مقابلے میں کہیں کم ہے۔ جس کا علم بڑھتا جاتا ہے اس کو یہ بھی پتہ چلتا جاتا ہے کہ جو میں نہیں جانتا وہ صحرا ہے، اور جو میں جانتا ہوں وہ اس کے مقابلے میں بس ایک ذرہ۔ تو صوفی کے مرید نے جواب میں کہا کہ میں جانتا ہوں کہ پڑھنے سے، اس کتاب سے مجھے کچھ ملے گا نہیں۔ مرشد بڑا خوش ہوا۔ اس نے کہا کہ تمہاری اسی خوبی کی وجہ سے میں نے تمہیں اس کتاب کے قابل سمجھا، کیونکہ جو پڑھنے والے ہیں یہ کتاب ان کے کسی کام کی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ اس مرید نے وہ کتاب زندگی بھر نہیں کھولی۔ بڑی مشکل بات ہے، کوئی کتاب جو آپ کو آپ کا پیر دے اور کہے کہ اس میں وہ سب کچھ ہے جو جاننے کے قابل ہے،
وہ کتاب آپ کے پاس ہو اور آپ ساری زندگی اس کتاب کو نہ کھولو، بڑی مشکل بات ہے۔ وہ سالک جب گرو ہو کر مرنے لگا تو اس نے اپنے پسندیدہ مرید کو وہ کتاب دیتے ہوئے کہا، یہ کتاب میں تمہیں دے رہا ہوں، اس میں وہ سب کچھ ہے جو جاننے کے قابل ہے۔ ہاں، یہ بات یاد رکھنا کہ میں نے اس کتاب کو کبھی پڑھا نہیں ہے، اور میرے گرو نے یہ کتاب مجھے اسی لیے دی تھی کہ وہ جانتے تھے کہ پڑھنے میں میری کوئی دلچسپی نہیں ہے، بلکہ میری دلچسپی ہے جاننے میں۔ یاد رکھنا، بہت پڑھنے والے شخص کو ضروری نہیں کہ جاننے میں بھی دلچسپی ہو۔ خیر، اس نے مرتے ہوئے اپنے مرید سے کہا، میں تمہیں یہ کتاب سونپتا ہوں، اس امید پر کہ تم بھی جاننے کی کوشش میں لگو گے، پڑھنے کے چکر میں نہیں الجھے رہو گے۔ سمجھو، پڑھنے سے جو علم ملتا ہے وہ علم جیسا لگتا ہے، علم ہوتا نہیں ہے۔ جاننے سے جو علم ملتا ہے وہ حقیقی علم ہوتا ہے۔ پڑھنے سے جو علم تم لیتے ہو وہ علم کا ڈیلیوژن ہوتا ہے، سراب۔ بس تمہاری انا کو یہ دھوکا ہو جاتا ہے کہ وہ جانتی ہے۔ سوچو، پڑھنے سے علم ملتا ہوتا تو معاشیات کے پروفیسر دنیا کے امیر ترین لوگ ہوتے، ڈاکٹر بیماریوں سے ماورا ہوتے، پولیٹیکل سائنٹسٹ ملکوں کے حکمران ہوتے، کمپیوٹر انجینئر مائکروسافٹ کے مالک ہوتے۔ لیکن کبھی غور سے دیکھنا، تم معیشت میں کتنے پی ایچ ڈی 8ویں کلاس فیل لوگوں کی کمپنیوں میں کام کرتے دیکھو گے، کتنے پولیٹیکل سائنٹسٹ بمشکل پڑھ لکھ سکنے والے سیاسی پارٹی کے سربراہ کی چاکری کرتے نظر آئیں گے۔ پڑھنے سے جاننے کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے، یہ سوڈو نالج ہے، علم کا دکھاوا۔ دکھائی دیتا ہے کہ یہ علم ہے، مگر وہ علم ہوتا نہیں۔ کبھی غور کرنا تم ان لوگوں پر کہ جو واقعی جانتے ہیں، وہ لوگوں کو، چیزوں کو جاننے سے روکتے ہیں۔ کیوں؟ خود وہ کچھ جانتے ہیں، دوسروں کو کیوں جاننے سے روک رہے ہیں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ لوگ اپنے جہل کی وجہ سے نہیں بھٹکتے، جاننے کے زوم کی وجہ سے بھٹک جاتے ہیں۔ غور کرنا انسانوں کی اکثریت پر، یہ بھٹکتی ہے اس وجہ سے نہیں کہ وہ جانتی نہیں، بلکہ اس وجہ سے کہ ان کے پاس معلومات، انفارمیشنز کے نام پر جاننے کا وہم ہوتا ہے۔ جاننا چاہتے ہو تو جہالت سے زیادہ علم کے نام پر جو معلومات جمع کرتے ہو اس سے خبردار رہنا۔ اس بات کو سمجھو کہ جسے جانکاری مل جاتی ہے، معلومات مل جاتی ہیں، وہ جاننے سے محروم رہ جاتا ہے، کیونکہ جانکاری ہمیشہ ادھار ہوتی ہے۔ کسی اور کے جانے کا نام ہی تو معلومات ہے، انفارمیشن۔ وہ کسی اور کا جانا ہے، کسی اور کا علم ہے، لیکن وہ تمہارا جانا کبھی نہیں ہے، وہ تمہارا علم کبھی نہیں ہو سکتا۔ نبی کہتا ہے کہ خدا ہے، صوفی کہتا ہے کہ خدا ہے۔ تم نے سنا، مانا اور کہنا شروع کر دیا کہ خدا ہے۔ سمجھنا، یہ جانکاری ہے، انفارمیشن ہے، تم نے جانا نہیں ہے۔ علم، حقیقی علم سن کر رٹی رٹائی معلومات کا نام نہیں ہوتا۔ علم تجربہ کی گئی حقیقت کا نام ہے۔ خدا ان نبیوں، صوفیوں، ولیوں کی زندہ حقیقت تھا، کیونکہ وہ جان کر جان رہے تھے، اور تمہارے لیے یہ فقط ایک تصور ہے جو تم ویسے ہی یاد کیے ساتھ چل رہے ہو جیسے ہزاروں اور تصور تم نے بچپن میں سیکھ لیے تھے۔ تم خدا کو مان رہے ہو، جانتے نہیں ہو۔ اس کائنات میں سب کچھ ادھار مل سکتا ہے، مگر جو علم ہے، جو حقیقی علم ہے، وہ کبھی ادھار نہیں ہو سکتا۔ اس دنیا میں سبھی چیزیں تم دوسروں سے پا سکتے ہو، ایک چیز نہیں پا سکتے، وہ علم ہے، حقیقی علم۔ علم اور معلومات کا فرق بس اتنا ہی ہے کہ جاننا خود میں ڈوب کر ہوتا ہے اور معلومات ملتی ہیں کسی اور سے۔ یاد رکھو، جو حواس کے ذریعے سے آئے وہ معلومات ہیں، جو حواس سے ماورا تم جانتے ہو وہ تمہارا علم ہے۔